बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक ही लाइव चैनल की तरफ से मेरे तमाम नाजरीन को खुश आमदीद। तो नाजरीन इकराम, बात करते हैं कुल्लूस उस्मान सीज़न 3 के आने वाले नए एपिसोड के बारे में। तो नाजरीन इकराम, हमेशा की तरह कुल्लूस उस्मान का आने वाला नया ट्रेलर पहले वाले से ज़्यादा तहलका मचाता है। तो इस बार तो आने वाले ट्रेलर ने पिछले तमाम ट्रेलर के रिकॉर्ड तोड़ दिए। जी हाँ नाजरीन इकराम, क्योंकि इस आने वाले ट्रेलर में घातो रोगतूस और गुंदूस की मौत दिखाई जाती है। तो दिल थाम कर बैठेगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपके बहुत से सवालात के जवाब देने वाले हैं। जैसा कि आया निकोला रोगतूस को मारने में कामयाब हो जाएगा, और आखिरकार रोगतूस और निकोला के दरमियान क्या ऐसी बात हो गई जिसकी वजह से निकोला गुस्से में आकर रोगतूस को फांसी के फंदे पर लटका देता है। वजीर आलम शाह उस्मान की वजह से बहुत परेशान नजर आता है। आखिरकार कौन सा नया विलन वजीर आलम शाह की मदद करने को पहुंच चुका है, इसके बारे में हम बात करेंगे। गुंदूस की मौत के बारे में, क्या वाकई उस्मान अपने सगे भाई को गद्दारी की वजह से कत्ल कर देता है, या फिर उस्मान गुंदूस को माफ कर देगा। और वीडियो के आखिर में हम बात करेंगे सबसे बेहतरीन सीन के बारे में, जब उस्मान साहब अल्लाह अकबर की सदाई बुलंद करते हुए ज्ञातों के सीने में तीर घुसा देते हैं। तो उन तमाम सवालात के जवाब जानने के लिए हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखेगा। तो चलिए नाजरीन, शुरू करते हैं। नाजरीन इकराम, सबसे पहले हम बात करते हैं गुंदूस की गद्दारी के बारे में। तो जैसा कि हम जानते हैं कि लास्ट एपिसोड का अख्ताम इसी पर होता है कि उस्मान साहब अपने भाई के गले में कमान डालकर रस्सी को ज़ोर से खींच रहे होते हैं, लेकिन वो उस्मान साहब से माफ़ी नहीं मांगते। और उस्मान साहब के चेहरे के तासरात से यही अंदाज़ा होता है कि उस्मान साहब अपने भाई को माफ़ नहीं करेंगे। लेकिन यहाँ पर बात सिर्फ इस बात के तासरात के बारे में नहीं, अगर हम तारीख का मुताला करें तो मालूम होता है उस्मान साहब ने गद्दारी की वजह से सिर्फ अपने चचा को कत्ल किया था। और नाजरीन कराम, जैसा कि हम जानते हैं कि जब उस्मान साहब शेख अदबाली से मुलाकात करने के लिए जाते हैं, तो उसी मुलाकात में होने वाले बातचीत में उस्मान साहब शेख अदबाली से पूछते हैं कि आप गुंदूस के बारे में तो जानते ही हैं कि उसने अपने कबीले के साथ गद्दारी की है और मेरी गैर मौजूदगी से फ़ायदा उठाकर हमारे कबीले को तबाह व बर्बाद करके ख़तरे में डाल दिया, यानी कि मालून खातून को अपने बेटे उरहान गाजी से जुदा किया और कई कबीले की ख़वातीन को जिला वतन कर दिया। और इसी जिला वतनी के दौरान जूलिया ने सलजान खातून को शहीद करने की कोशिश की, लेकिन नाकाम हो गए। यानी कि एक के बाद एक गलती, और हत्ता कि शेख अदाबाली भी गुंदूस को समझाने की कोशिश कर रहे होते हैं, लेकिन वो समझ जाते हैं कि गुंदूस बहुत दूर जा चुके हैं, अब शायद उनके गुनाहों की तलाफी नहीं हो सकती। लेकिन उस्मान और शेख अदाबाली के दरमियान होने वाली बातचीत में जैसे ही उस्मान साहब शेख अदाबाली से पूछते हैं कि मेरे भाई ने मुझसे गद्दारी की है, तो क्या उसका खून मुझ पर हलाल है, लेकिन शेख अदाबाली इस गुफ्तगू के दौरान कोई जवाब नहीं देते। सिर्फ और सिर्फ शेख अदाबाली की खामोशी दिखाई जाती है, यानी कि बुजुर्ग ने बड़ी चालाकी से इसके जवाब को तजस्सुस में रखा हुआ है कि शेख अदाबाली गुंदूस को मारने का हुक्म देते हैं या नहीं। तो नाजरीन इकराम, तारीख के मुताबिक गुंदूस की मौत उस्मान साहब के हाथों नहीं होती, और मोहम्मद बुज़दाग भी तारीख को बुलंद करने की इतनी बड़ी गलती नहीं कर सकते, क्योंकि कहीं ना कहीं गुंदूस की नीयत साफ दिखाई गई है। लेकिन वक्ती तौर पर कहानी को मज़ीद दिलचस्प बनाने के लिए गुंदूस का किरदार नेगेटिव दिखाया गया है। तो नाजरीन, जहाँ तक हम उस्मान साहब के बारे में जानते हैं कि वो हर चीज़ को बड़ी बारीकी से देखते हैं और फिर उसके बारे में हतमी फैसला सुनाते हैं, तो जहाँ तक मुझे उम्मीद है उस्मान साहब गुंदूस को माफ़ कर देंगे और फिर गुंदूस को सज़ा के तौर पर जिला वतन कर दिया जाएगा, क्योंकि आने वाले ट्रेलर में ना कोई गुंदूस की लाश दिखाई गई है और ना ही कोई उसके लिए रोते हुए दिखाया गया है। नाजरीन, जैसा कि आपको याद होगा, जब अर्तुगरुल गाजी और उनके भाइयों के दरमियान इख्तलाफात बढ़ जाती है, तो दोनों भाई अपने अपने रास्ते पर चल पड़ते हैं, और फिर अर्तुगरुल गाजी अपने तमाम लोगों को अपने साथ जमा करते हुए तुर्क कबाइल के सरदार बनने में कामयाब हो जाते हैं। लिहाजा इसी किस्म की सूरत हाल का सामना उस्मान साहब को भी करना पड़ रहा है, यानी कि उस्मान साहब और गुंदूस के रास्ते जुदा होने वाले हैं, लेकिन दोनों की नीयत बिल्कुल साफ थी, वो थी कई कबीले की सलामती। और जैसा कि हम ज्ञातों और वजीर हमेशा के मंसूबे के बारे में जानते हैं, दोनों ये अनागोल किला को निकोला से हासिल करना चाहते हैं। लिहाजा जैसे ही ज्ञातों तक ये खबर पहुंचेगी कि उस्मान साहब अपने कबीले में वापस आ चुके हैं और अब वो गंदूस और वजीर हमेशा की बातों में मजीद नहीं आ सकेंगे, और यूं कि कई कबीले का पुराना सरदार वापस आ चुका है और कई कबीले की जिम्मेदारियों को संभालेगा, क्योंकि उस्मान साहब और गंदूस की आखिरी बार बातचीत के दौरान गंदूस इस बात का एतराफ़ करते हुए कहते हैं कि एक के बाद एक गलती की है, अगर तुम मुझे अब भी गद्दार समझते हो तो मुझे मार सकते हो। तो मेरे नज़दीक गंदूस की मौत इतनी जल्दी नहीं दिखाई जाएगी। आप लोगों का इस बारे में क्या ख्याल है, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। नाजरीन, इसके बाद बात करते हैं नए विलन की एंट्री के बारे में। तो जैसे कि हम जानते हैं कि जब वज़ीर आलम शाह के पास सुल्तान अलादीन का कमांडर आकर उनसे बातचीत करता है और कहता है मंगोल हमारी सरजमीन पर कब्जा करने वाले हैं,
اور ادگون خان نے گھیتوں کی مدد کرنے کے لیے 20,000 سپاہیوں کا لشکر بھیج دیا ہے۔ یہ سن کر وزیر اعظم شاہ بہت پریشان ہو جاتا ہے اور اس کمانڈر سے کہتا ہے تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ میں کسی بھی قیمت پر اپنی سرزمینوں پر منگولوں کو حکمرانی کی اجازت نہیں دوں گا۔ میں منگولوں سے بہت ہی نفرت کرتا ہوں، لیکن میں گھیتوں اپنے مفاد کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہوں۔ یعنی صرف عثمان صاحب ہی نہیں بلکہ وزیر اعظم شاہ بھی منگولوں کو پسند نہیں کرتا، کیونکہ وزیر اعظم شاہ صرف خود سے محبت کرتا ہے اور غرور اور تکبر کے ساتھ رہنا چاہتا ہے، اور اسی طرح وہ تمام لوگوں پر حکمرانی کرنے کے خواب دیکھتا رہتا ہے۔ لیکن جلد ہی عثمان صاحب ان کے خوابوں کو مٹی میں ملا دینے والے ہیں۔ ناظرین کرام، جیسا کہ ہم جانتے ہیں عثمان صاحب پر ابھی تک سلطان کے قتل کا جھوٹا الزام لگا ہوا ہے، یعنی کہ عثمان صاحب کی بے گناہی ابھی تک ثابت نہیں ہوئی۔ اور دوسری طرف منگول بھی باذتینوں کے ساتھ سلجوقوں کے علاقوں پر قبضہ کرنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں، اور وزیر اعظم شاہ کہیں نہ کہیں گھیتوں کو سلطان مسعود کے بارے میں بتا رہا ہوتا ہے کہ وہ زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا ہے، لیکن اسے کمزور مت سمجھنا، اب بھی سلطان میں بہت طاقت ہے۔ لیکن گھیتوں پھر بھی وزیر اعظم شاہ کی باتوں پر یقین نہیں کرتا اور کہتا ہے میں عثمان کو اپنے ہاتھوں سے قتل کروں گا، اور اسی سلسلے میں گھیتوں بڑے غرور اور تکبر کے ساتھ عثمان صاحب کا مقابلہ کرنے کے لیے میدان جنگ میں پہنچ جاتا ہے۔ ناظرین اکرام، ہم عثمان صاحب کی بے گناہی کے بارے میں بات کریں گے تو ہم جانتے ہیں عثمان صاحب کو جال میں پھنسانے والا صرف اور صرف گھیتوں تھا، اور فی الحال عثمان صاحب کے پاس اپنی بے گناہی ثابت کرنے کے لیے کوئی بھی ثبوت نہیں ہے، لیکن اگر عثمان صاحب گھیتوں پر قاتلانہ حملہ کرتے ہیں تو اسے مارنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، تو یوں گھیتوں جیسے فرعون سے باذتینوں اور سلجوقوں کی جان آزاد ہو جائے گی۔ تو پھر ہو سکتا ہے سلطان مسعود کو عثمان صاحب کی بے گناہی کا یقین آ جائے کہ عثمان صاحب واقعی سلطان کے ساتھ وفادار ہیں اور منگولوں کے خلاف تھے۔ تو ناظرین کرام، ہم ٹریلر میں واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں کہ عثمان صاحب گھیتوں کے لیے ایک جال تیار کرتے ہیں، اور پھر جیسے ہی گھیتوں عثمان صاحب کے جال میں پھنستا ہے تو وہ حیران اور پریشان رہ جاتا ہے، کیونکہ گھیتوں کے سپاہیوں کی تعداد اتنی زیادہ نہیں ہوتی۔ اور اگر ہم اس سین پر مزید غور کریں تو ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے ترگت اور عثمان صاحب مل کر گھیتوں کو پھنسانے کا منصوبہ تیار کرتے ہیں۔ یعنی ایک طرف ترگت منگول سپاہیوں کو گھیر لیتے ہیں، دوسری طرف عثمان صاحب اور بوران گھیتوں کو گھیر لیتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ گھیتوں عثمان صاحب کی چالوں کو سمجھ پاتا، عثمان صاحب جلدی سے تیر کمان نکال کر گھیتوں کے سینے میں اتار دیتے ہیں۔ فی الحال تو گھیتوں صرف زخمی ہوتا ہے، کیونکہ یہ تیر گھیتوں کے سینے پر دائیں جانب لگتا ہے، یعنی کہ اسی لڑائی میں گھیتوں صرف زخمی ہوگا، مارا نہیں جائے گا۔ فی الحال تو منگول اور سلجوقوں کے درمیان زبردست لڑائی دکھائی جائے گی، اور جیسے ہی یہ خبر چاروں طرف پھیل جائے گی کہ عثمان صاحب نے گھیتوں کو زخمی کر دیا ہے تو لوگوں کے دلوں میں عثمان صاحب کا رتبہ اور ڈر بیٹھ جائے گا۔ اس سے عثمان صاحب کے پاس سلطان مسعود سے ملاقات کرنے کے لیے بہت سا وقت باقی ہوگا۔ ناظرین، جہاں ایک طرف عثمان منگولوں سے مقابلہ کر رہے ہوں گے، وہاں دوسری طرف ایک نئے ویلن کی انٹری دکھائی گئی ہے جو وزیر اعظم شاہ سے ملاقات کرتا ہے اور کہتا ہے میں گھیتوں کا خاتمہ کروں گا اور تم تمام ترک کائی باغی سرداروں کا خاتمہ کرو گے، کیونکہ آنے والے ایپیسوڈ میں یہ کھیل بڑے سے بڑا ہوتا چلا جائے گا، کیونکہ یہاں پر بات صرف ابقائی سسٹم کی نہیں بلکہ ایک سلطنت بنانے کی ہے، اور عثمان صاحب صرف اسی صورتحال سے ایک سلطنت کی بنیاد رکھنے میں کامیاب ہوں گے جب سلطان مسعود عثمان صاحب کا ساتھ دیتے ہوئے نظر آئیں گے۔ ناظرین اکرام، ویڈیو کے آخر میں ہم بات کرتے ہیں روگاتوس کی موت کے بارے میں۔ تو جیسا کہ ہم جانتے ہیں نکولا اپنے مفاد کی خاطر کسی بھی حد تک جا سکتا ہے، لہٰذا جیسے ہی نکولا روگاتوس پر غداری کا الزام لگا کر اس کو پھانسی پر چڑھاتا ہے تو اسی دوران منگول کمانڈر بھی وہاں پر موجود ہوتا ہے، یعنی کہ نکولا جان بوجھ کر گھیتوں کا اعتماد حاصل کرنے کے لیے روگاتوس کی قربانی دیتا ہے، تاکہ گھیتوں نکولا کا اعتماد کرے کہ واقعی وہ عثمان کے خلاف کر رہا ہے، اور پھر ایک بار نکولا عثمان صاحب کو دوبارہ دھوکہ دینے کے لیے تیار ہو جائے گا، یعنی کہ اناگول کی فتح اور نکولا کا خاتمہ عثمان صاحب کے ہی ہاتھوں ہوگا، اور اناگول کی فتح تاریخ کے مطابق بڑی شان و شوکت کے ساتھ دکھائی جائے گی، یعنی اس وقت تک عثمان صاحب پہلے سے زیادہ طاقتور ہو چکے ہوں گے۔ ناظرین اکرام، آپ کی اسی بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ تو ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔